बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये है आपका यूट्यूब और फेसबुक चैनल कड़वा सच और मैं हूँ आपका होस्ट इल्म खान। आज काजी फैज़ साहब ने बहुत बड़ा और तारीखी फैसला सुनाया है। ये फैसला सुनहरी हरफों में लिखा जाएगा। एक डिक्टेटर का बनाया हुआ कानून जिसके तहत किसी सियासतदान को छोटी सी गलती पर पूरी जिंदगी के लिए ताहियात नायल किया जाता था, लेकिन आज ये दबंग और दलेराना फैसला सुनाया कि इसको दूर राह से इसके नतीजे होंगे और बहुत दूर तक इसको याद भी रखा जाएगा। लेकिन का जहां लफ्ज आता है उसमें उसके पीछे लेकिन के पीछे बहुत सारी कहानियां होती हैं। लेकिन लोग इसको समझेंगे और सोचेंगे और महसूस भी करेंगे कि काजी साहब ने एक शख्स को फायदा पहुंचाने के लिए ये सब काम किया है। ऐसा तासुर नहीं जाना चाहिए। इस तासुर को ज़ैल करने के लिए काजी साहब को और भी दबंग और दलेराना फैसले करने होंगे। वो फैसले करने होंगे जो मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट और पिछले एस्टेब्लिशमेंट के जो भी फैसले हैं उनको ख़त्म करना होगा। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में 90 दिन के अंदर इंतखाबात होने थे। ये आइन और कानून के मुताबिक और आइन में दर्ज है, लेकिन नहीं हुए। इसका जिम्मेवार कोई आम शख्स नहीं, ये जो मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट है वही है। काजी साहब को स्टैंड लेना चाहिए और काजी साहब अपने मुल्क की खातिर, अवाम की खातिर ये दलेराना फैसले करें और इतने मजबूत फैसले करें कि एस्टेब्लिशमेंट का जो रोल है कानून और आइन के मुताबिक उसको वहाँ काम करना चाहिए। और काजी साहब को फैसले करें जो इंतखाबात होने वाले हैं। ये भी काजी साहब का एक बहुत ही बड़ा और मोतबर फैसला था कि इंतखाबात 8 फरवरी को होंगे और ये पत्थर पर लकीर करके उन्होंने एक लकीर खींच दिया है, इसको कोई छेड़ नहीं सकता। इसके मुताबिक इंतखाबात होंगे 8 फरवरी को, लेकिन इसमें एक ही जमात को 9 मई का एक बहाना बना के, एक जवाज बना के उसको दबाया जा रहा है। उसके नॉमिनेशन जो पेपर है वो छीने जा रहे हैं। उसके जो मेन प्लेयर हैं जिन्होंने इस पार्टी को समझो ऑन बोर्ड लेना है, उसके नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट किए जा रहे हैं। और ऐसा महसूस हो रहा है कि ये सारा जो निज़ाम है, जो इंतज़ाम हो रहा है वो किसी एक मखसूस पार्टी के लिए हो रहा है। आप वो करें, लेकिन आइन और कानून के मुताबिक, जैसा कि आपने पिछली एस्टेब्लिशमेंट जो ज़िया-उल-हक साहब की थी उनका आज फैसला उड़ाया है, इस तरह इस मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट का भी वो हर फैसला उड़ा के रख दें जो कि मुल्क और कौम के मज़ीद तर मफाद में नहीं है। ये हम सब कुछ देख चुके हैं कि जो कुछ एस्टेब्लिशमेंट ने किया वो अपने ज़ाती फायदे के लिए किया, ना कि अवाम और मुल्क के लिए। क्योंकि आज तक पिछले 70 सालों में जो कुछ भी हुआ वो एक एक इंच, एक एक पई अवाम के सामने है। इससे बेहतर है आप इस जो कुर्सी पर बैठे हैं काजी साहब, आपकी ये कुर्सी बहुत बड़ी कुर्सी है, आप बहुत कुछ कर सकते हो। इसलिए ज़रूरी है कि आप इस मौजूदा जो एस्टेब्लिशमेंट है इसको अपने आइन और कानून के दायरे में रखें, ताकि वो हमारे मुल्क की मफाद की खातिर, हमारी एस्टेब्लिशमेंट बहुत पावरफुल है और ये दुश्मन को नाखून चन्ने चबवा सकती है। लेकिन अब जो अवाम के साथ हो रहा है, हाँ, अगर कोई जवाब 9 मई का बनता है तो चीफ जस्टिस साहब आपसे गुजारिश है, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप अपने अंडर एक कमेटी बनाएं, जुडिशनल इंक्वायरी करवाएं। अगर इसका मास्टर माइंड इमरान खान भी बनता है तो उसको भी ना छोड़ें। अगर हो सकता है उसके सियासी मुखालफों ने, उसकी कोई सियासी पार्टी, हरीफ पार्टी है, उन्होंने कुछ ऐसा किया हो, ये इमरान खान ने आर्टिकल छपवाया, उसमें भी कहा, और 70 से 80% जो अवाम है वो ये समझती है कि इमरान खान पे जो 9 मई करवाया गया ये एक ट्रेप था। तो आप इस तासुर को ज़ैल करें और जुडिशनल इंक्वायरी करें ताकि दूध का दूध और पानी का पानी सामने आ जाए। यह हम आपसे उम्मीद रखते हैं
کیونکہ آخری امید سپریم کورٹ ہوتی ہے انصاف کی کسی بھی ملک کی. تو ہمارے چیف جسٹس صاحب، آپ نے جیسے سابقہ جو گزشتہ اسٹیبلشمنٹ ہے اسی کا آج فیصلہ ہو رہا ہے، اس موجودہ اسٹیبلشمنٹ کا اگر کوئی فیصلہ ہے، یہ تاثر ہے، یہ نہیں پتا کسی کو فیصلہ، کوئی ثبوت آج تک جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے جب وہ موجود ہوتی ہے کسی کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہوتا. جب وہ اسٹیبلشمنٹ چلی جاتی ہے تو لوگ اس کی پیٹھ پیچھے باتیں کرتے ہیں. جیسے پہلے باجوہ صاحب بہت ہی ایماندار، اچھے، دبنگ اور بہترین جرنیل تھے. جب وہ چلے گئے تو اس کا سریعام گلہ سب کوئی، ہر کوئی کرتا ہے اور کرتا رہے گا. اس لیے اس تاثر کو ذیل کرنے کے لیے آپ اس قانون پر عمل درآمد کروائیں. اسٹیبلشمنٹ اپنے قانون کے دائرے میں رہ کر کام کرے. ہر وہ ادارہ، الیکشن کمیشن اپنے دائرے میں رہ کر کام کرے. اور ان ساری جو پارٹیاں ہیں ان کو ایک لیول فیلڈ ملنی چاہیے تاکہ عوام کی جو رائے ہے، کیونکہ عوام کی رائے بھی مقدم ہوتی ہے. اس لیے ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ جو عوام کی رائے انتخابات کے دن ہوتی ہے اس میں کوئی بیچ میں کوئی ایسا کوئی مسئلہ نہ ہو جائے کہ عوام کی رائے نہ مانی جائے اور کوئی عوام کسی اور کو منتخب کرے اور کوئی اور نکل ہے. یہ داندلی کے منصوبے، یہ ساری جو اب گیدرنگ ہو رہی ہے، یہ اس کا اثر اپنے ذیل کرنا ہے، ختم کرنا ہے اور بتانا ہے کہ جس کرسی پر یہ چیف جسٹس بیٹھا ہے واقعی یہ انصاف کا علم بردار ہے اور اس کرسی کے قابل بھی ہے. یہ آپ سے امید بھی رکھتے ہیں اور انشاءاللہ آپ ایسا کریں گے، کیونکہ آئین اور قانون کے مطابق ایسے ہی ہے. جو یہ چیف جسٹس کی کرسی ہے یہ بہت بڑی پاورفل کرسی ہے، کیونکہ پورے پاکستان 24 کروڑ عوام کی اس وقت آپ پر نظریں ہیں. یہ اس فیصلے کے بعد ہمیں یقین ہے، ہمیں امید ہے آپ بہت اچھے فیصلے کریں گے. آپ الیکشن کمیشن کو پابند کریں گے، آپ اسٹیبلشمنٹ کو بھی پابند کریں گے، آپ ساری جو ملک میں مشینری ہے، بیوروکریسی، اس کو پابند کریں گے کہ یہ الیکشن فیئر اور ایسے ہوں جو جن کی دنیا تعریف کرے. تو آپ کو پھر سلوٹ بھی کیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ آپ نے واقعی کسی ایک شخص کی نہیں، ملک کے بارے سوچا ہے، آئین کے بارے میں سوچا ہے، جمہوریت کے بارے میں سوچا ہے، قانون کے بارے میں سوچا ہے. اس اثر کو ذیل کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ وہ سارے اقدام اٹھائیں جو آئین اور قانون کے مطابق پرفیکٹ ہیں، تاکہ لوگ آپ کو سنہری حروفوں میں یاد رکھے اور آپ کا ہر فیصلہ ایک ایسی بک میں لکھا جائے جہاں دلیروں کے نام لکھے جاتے ہیں اور اس میں آپ کا نام درج ہو جائے. قاضی صاحب آپ سے ریکویسٹ ہے، گزارش ہے اور امید کرتے ہیں آپ ایسا ہی کریں گے. آپ اس تاثر کو بالکل ذیل کر دیں گے کہ آپ نے کسی ایک بندے کو فائدہ دینے کے لیے یہ سب کچھ کیا. امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا. فیڈ بیک ضرور دینا اور ہو سکے میری یہ باتیں اچھی لگی ہوں تو میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دینا. ملیں گے کسی اگلے ویلاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.